अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूं शाज़िया ज़ीशान। प्रोग्राम में मेरे साथ सईद काजी हैं और रऊफ क्लासरा। नाजरीन, आज हमारे उस लीडर का यौम पैदाइश है जिसने आजादी से जिंदगी गुजारने के लिए दुनिया में हमारी पहचान बनाकर हमें पाकिस्तान बनाकर दिया। जी हां, आज कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना का 138वां यौम पैदाइश है। क्या कायदे आजम जैसा लीडर हमें दोबारा मिला जिसने पूरी कौम को यकजा रखकर रहनुमाई की हो? कायदे आजम तो ऐसे पाकिस्तान का तस्वुर चाहते थे, ऐसा तस्वुर रखते थे जहां जमहूरियत और इंसानी हुकूक की पासदारी को मुकद्दम रखा जाए और कानून की हुक्मरानी हो। लेकिन यहाँ तो जमहूरियत पर भी शबखून मारा जाता है, कानून की धज्जियां उड़ाई जाती हैं और इंसानी हुकूक को भी पामाल किया जाता है। क्या ये सब अच्छी लीडरशिप का फुकदान है? आज हम अपने प्रोग्राम पर इस पर बात करेंगे और साथ ही आज हम बताएंगे कि आज जैसे कि आप जानते हैं क्रिसमस का त्योहार है। हमारी तरफ से दुनिया टीवी की जानिब से पाकिस्तान में बसने वाले और पाकिस्तान से जो बाहर रहने वाले हमारे मसीही बहन भाई हैं, उन सबको क्रिसमस की खुशियां मुबारक हो। एक और बड़ी अहम खबर हम आपके साथ शेयर करेंगे, वो ये है कि कौमी सलामती के लिए एक पॉलिसी तैयार की गई है जिसे मुआशी पॉलिसी से मशरूत करते हुए मुल्क में खुद इन्हिसारी को बतदरीज खत्म किया जाएगा और हुकूमत कौम और सियासी क़यादत से हक़ाइक़ छुपाने की बजाय शफाफियत के साथ मुशावरत की फजा कायम रखेगी। बज़ाहिर देखने और सुनने में तो पॉलिसी बहुत अच्छी है, अगर इस पर अमल किया जाए हम खुद इन्हिसार हो जाएं। एक तरफ IMF से करोड़ों डॉलर के कर्जे लिए जाते हैं और दूसरी जानिब खुद इन्हिसारी। क्या IMF से छुटकारा हासिल करना इतना आसान है? आज हम इस पर बात करेंगे, साथ ही खबरें शेयर करेंगे। क्लासो साहब के पास उनकी आज के एक्सक्लूसिव खबरें और काजी साहब की। सबसे पहले क्लासो साहब के पास चलते हैं, उनसे जानते हैं कि उनके पास आज क्या है। जी क्लासो साहब। जी शाजिया, आज एक खबर आपके साथ शेयर करेंगे। एक स्कैंडल आया था और पेश किया गया था इसाक डार साहब के सामने शुगर मिल्स मालकान के बारे में, और उसमें इंकशाफ किया गया था कि पिछले 3 माह में जब आलमी मार्केट में चीनी की कीमतें मुसलसल गिर रही थी तो पाकिस्तानी शुगर मिल्स के मालकान ने चीन की कीमतें बहुत तेजी से ऊपर लेके गए ये और बढ़ाई, बकायदा फिगर दिए गए और इसाक डार साहब से दरखास्त की गई थी कि आप इन शुगर मिल के खिलाफ ये कार्रवाई करें कि अवाम से सब्सिडी भी ले रहे हैं और इंटरनेशनल मार्केट में जब कीमतें नीचे आ रही हैं उन्हीं दिनों में ये कीमतें ऊपर लेके गए। तो इसाक डार साहब ने क्या जवाब दिया? इतने बड़े ताकतवर मिल मालकान है जिसमें पीपल्स पार्टी, नवाज लीग और तहरीक इंसाफ के लीडरों की शुगर मिल्स हैं, वो बड़ा इंटरेस्टिंग जवाब है और कैसे इस एक बहुत बड़े स्कैंडल को इसाक डार साहब ने दबाया है, इसकी पूरी डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जी काजी साहब, आप क्या बताएंगे? शाजिया, एक दो खबरें आपसे शेयर करेंगे। एक तो ये कि एक आलमी कुछ इदारों की एक रिपोर्ट आई है टेररिज्म के बारे में, जिसमें पता चला है कि टेररिज्म का जो 50% से ज्यादा जो अटैक्स हैं उनका शिकार सिर्फ 3 मुल्क हैं और उनमें सरे फहरिस्त वतन अजीज पाकिस्तान है और फिर इराक है और फिर अफगानिस्तान है। ये क्या मामला है, इस पर जरा बात करेंगे। इसके साथ ही एक और ये भी एक आज ही रिपोर्ट आई है कि PSO में ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने 10 अरब रुपए की जो बेजाब्तगियां हैं उनकी पॉइंट आउट किया, मगर साथ साथ उन्होंने ये भी पॉइंट आउट किया है कि वहां पे जो हाई लेवल की तैनातियां होती रही हैं सीनियर एडमिनिस्ट्रेशन में, वो भी दबाव के तहत हुई हैं और बाज इंस्टेंसेस में तो ये भी हुआ कि जब ऑर्डर्स ऊपर से आए हुकाम बाला के तो उन पे अमल करने वालों ने अपने जो एहतजाजी नोट भी लिखे। ये क्या है? और फिर चूंकि आज हमारे जिस तरह आप कर रही हैं बाबा कौम की जो है एक आज यौम पैदाइश, इस पे आज बात करेंगे। बहुत बात होती रही बांग्लादेश की, गुर्बत से निकल गया, ये हुआ, उसकी इंडस्ट्री की बात। आज उसकी इंडस्ट्री कहां से मुंतकिल होकर कहां जा रही है, किस तरह अनरेवल हो रहा है वो, और वहां क्या पॉलिटिकल, तो उसने तो 2 दफा आजादी ली थी, हमने 1 दफा ली, तो क्या वो आजाद हैं, हम आजाद हैं? ये आजादी किस चिड़िया का नाम है? इस पे बात करेंगे। ठीक है, लेकिन सबसे पहले हमें आज बात करनी है बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जो कि 20वीं सदी के एक अजीम लीडर थे। लेकिन क्या आज हम बहसीयत कौम उनके दिए हुए पाकिस्तान के साथ इंसाफ करें? क्लास साहब, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की सियासत का जो बुनियादी उसूल था, जो हमने पढ़ा है, जो तारीख हमें बताती है, वो दयानतदारी और सच्चाई के साथ वो काम करते थे। इवन के जो उनके मुखालिफिन थे वो भी उनके कैरेक्टर पर उंगली नहीं उठा सकते थे। लेकिन आज क्या हमारी सियासत में, हमारे सियासतदानों में ये उसूल नजर आते हैं? जो अहम सवाल है वो इससे ज्यादा ये है, ये तो चले दयानत, अमानत और सदाकत की चीजें तो हम बचपन से पढ़ते हैं, सुनते हैं कि अब ये बातें सिर्फ टेक्स्ट बुक्स में अच्छी लगती हैं, प्रैक्टिकल लाइफ में तो इनकी कोई एप्लीकेशन मुझे नजर नहीं आती। मोस्टली पीपल्स को हमने देखा है कि हम भी कोई फरिश्ते नहीं है, लेकिन इवन देन इतना बड़ा शदीद इन्हतात आपको मिलता है सोसाइटी में, ना ईमानत रही है, ना सदाकत रही है, ना हमें अब कोई ये काम से कमिटमेंट नजर आती है। और जो सबसे ज्यादा अफसोसनाक चीज है, जब आज उनका हम आज बर्थडे मना रहे, तकरीबन कल पूरा पाकिस्तान आज भी वही सिचुएशन है, एक कर्फ्यू की सिचुएशन में था।
یہ 65 سال پہلے ہم نے جس حالت میں پاکستان کو انہوں نے بنایا، جس طرح کی مشکلات تھی وہ فیس اپنی جگہ، تو 65 سال بعد یا 66 ایئرس کے بعد بھی کل کا دن لے دیکھ رہے ہیں کہ کیسا دن تھا اور کس طرح کا دن تھا. مجھے پرٹیکولرلی اپنے مسجد بھائی ہے ان سے زیادہ سمپتھی فیل ہوئی ہے کہ جب ان کی کرسمس ہے، ان کی اینول، ان کی یہاں پہ ہالیڈیز ہے، انہوں نے کچھ سیلیبریٹ کرنا ہے، تو ہمارے کرسچن بھائی جو مین سٹیز میں رہتے کل تو وہ نکل ہی نہیں سکتے تھے، وہ مارکیٹس میں نہیں جا سکتے تھے. ایک خوف دہشت کی ایک فضا ہے قائد اعظم کے اس پہ ان کی اینیورسری پہ، ان کی برتھ ڈے پہ. تو میرے لیے تو یہ زیادہ ایک افسوسناک چیز ہے کہ 65 سال بعد جب آج ہم ان کا برتھ ڈے منا رہے ہیں وہ کس سچویشن میں منا رہے ہیں. پولیس بہر ہے، بم دھماکے ہیں، کلنگز ہیں، کرپشن ہے، میسو لوٹ ہیں. ابھی قاضی صاحب آپ کو ایک ادارے کی کہانی سنائیں گے. ایک کا اسکینڈل میں بتاؤں گا کہ کیسے پاورفل لوگ جو ہیں وہ بیٹھ کے ایک دوسرے کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں، عوام کو لوٹنے میں سارے نہ اکٹھے ہیں، کچھ دینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. تو یہ میرا خیال ہے افسوسناک سچویشن یہ ہے کہ ان کی، تو اس کا لبے لباب یہ ہوا کہ قاضی صاحب لیڈرشپ کا فقدان ہے. لیکن بڑی اچھی بات کی کلاسر صاحب نے، میں اس کو سیکنڈ کرتا ہوں، مگر اس کی ذرا دو بائیفرکیشن کر لیں. پہلی بات تو یہ کر لیں کہ یہاں کی جو سیاست ہے اس سیاست میں بدعنوانی، میں ایکسیپشنز آر آلویز دیئر، بڑے نیک لوگ ہیں اور یقیناً ہوں گے بھی، لیکن مین اسٹریم میں بات ہم یہ کر رہے ہیں کہ کرپشن از آن دی آرڈر آف دی ڈے. ایک اب نارملٹی نہیں رہی، یہ نارملسی بن گئی ہے. یہ اب یہ ایک نارمل سی روٹین ہے. اگر آپ بات کریں نا، میں نے ہم نام نہیں لیتے لوگوں کی، پھر وہ کوٹ ان کو بتائے بغیر کہتے ہیں یار یہ ہے، یہ تو ہوگا، ایسے آگے چلے یہ ہوگی. ایک بات اس کا ایک پہلو اور ہے جو اس سے زیادہ شدید ہے، جس طرح اقبال نے کہا تھا نا کہ کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. جب آپ اس ملک کی انٹیلیجنس سے بات کرتے ہیں تو ہم دیکھیں یا ٹیکسٹ بک مارلز کی بات نہ کریں، پریگماٹزم کی بات کریں. غیرت بریگیڈ آ گیا ہے. یعنی جو باتیں ہم بچپن سے ادب میں، سلیبس میں ہم سچائی کی بات، نظریے کی بات کرتے تھے، اب قائد اعظم کی بات کر لیتے ہیں. اب قائد اعظم کی بات کی تو میں نے کوٹ کیا اس کو ایلیکس وان ٹنزلمین کو کہ یہ عالم تھا کہ ناپسند کرتے تھے اس کو لارڈ ماؤنٹ بیٹن کو فار ریزنز، اور وہ بھی انہیں پسند نہیں کرتا تھا. تو ایک دفعہ یہ لیٹ گئے وہاں پہ، تو ایک صاحب نے ان سے پوچھا کہ آپ کو تو دیکھ کے ہم گھڑیاں ٹھیک کرتے ہیں، تو آپ لیٹ کیسے آئے واسرائے ہند کو ملنے کے لیے؟ تو کہنے لگے کہ میں اس کو سنب کرنا چاہ رہا تھا. ان کی طاقت دیکھیں، ان کی غیرت دیکھیں، یا ان کی حمیت دیکھیں کہ وہ ایک لیڈر، اور وہ ظاہر ہے اس کی ٹلٹ تھی بہت زیادہ نہرو کی طرف، اور ایون ایڈوینا ماؤنٹ بیٹن کی بھی تھی. تو اصل میں جو ایک کرپشن تو ہو گئی، اب یہ جو انٹیلیجنس یا یہ جو سوسائٹی آ گئی ہے جو ہمیں یہ باور کرواتے ہیں کہ یہ اخلاق سچائی کو چھوڑو، امریکی امداد ملے گی، این جی او کے پیسے آئیں گے، تو یہ زیادہ بڑا نقصان. لیکن بریک سے پہلے ہمیں اپنے ناظرین کو مزار قائد کراچی بھی لے کر جانا ہے، جہاں پر گارڈز کی جو وہ ہے تبدیلی کی تقریب ہو رہی ہے. چاقو چوبند دستہ جو ہے پاک فوج کا یہاں پر سلامی دی جا رہی ہے. مختلف سیاسی شخصیات بھی آج یہاں پر آئیں گی مزار قائد پر حاضری دینے کے لیے. فاتح خوانی کی جائے گی اور مختلف جگہوں پر آج تقریب بھی منعقد کی جائیں گی. قائد اعظم کی یوم پیدائش کے حوالے سے کیک بھی کاٹے جائیں گے. مختلف شخصیات کی جانب سے قاضی صاحب آج پیغامات بھی آئیں گے اچھے کہ جمہوریت ہونی چاہیے، قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے، یہاں پر اقلیتوں کا تحفظ ہونا چاہیے. لیکن جو پاکستان قائد اعظم نے ہمیں دیا تھا اس میں وہ فیکٹر جو قائد اعظم چاہتے تھے کہ ہمارے پاکستان میں ہوں وہ آج ہمیں نظر نہیں آتے. صرف آج اس دن کے حوالے سے ہر سال ہم بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، ان کے کیے ہوئے جو ان کے جو اصول ہیں ان کی باتیں کرتے ہیں، جو وہ بتا کر گئے ہیں صرف وہ بتاتے ہیں لوگوں کو، لیکن اس پر عمل درآمد نہیں کرتے. یہ تو بڑی افسوسناک بات ہے. ٹھیک ہے، یہ ہم جو سارے ریچولز جو دیکھیں یہ بہت ضروری بھی ہیں، اور ہم نے ان کو پے بھی، یعنی ہم نے اپنے جو ٹریبیوٹس ہیں ان کو پیش بھی کرنے ہیں. لیکن یہ ہے کہ عملی زندگی میں ہم ان کو فوٹو کھینچنے کی یاد ہے. حامل کیا کر رہے ہیں بیٹا؟ میرا پیر بہت دور ہے، مل جائے. تمہارا ہی پیر لگا بیٹا. سوری ہٹا دیا. قسم پڑا گیا یار، قسم ہماری جان خیر ہو گئی.
वज़ारे क़ायद पर आप गार्ड्स की तब्दीली की तकरीब देख रहे थे, इसी पर मजीद बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुश आमदीद एक बार फिर लिए चलते हैं मज़ार क़ायद कराची, जहां पाक फौज का चाको चौबंद दस्ता सलामी पेश कर रहा है और यहां पर गार्ड्स की तब्दीली की जो तकरीब है वो आप लाइव मनाजिर दुनिया टीवी की स्क्रीन पर देख रहे हैं इस वक्त। पीटीवी ने रेड लगा दी है। सॉरी आता ही नहीं है।
آپ لائیو مناظر دیکھ رہے ہیں، مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی کی تقریب ہو رہی ہے. پاک فوج کے چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی اور مختلف سیاسی شخصیات بھی یہاں پر موجود ہیں جو قائد اعظم کے مزار پر حاضری کے لیے آئے ہیں. اس پر مزید آج ہم نے اسپیشلی بات بھی اسی پر کرنی ہے. قائد اعظم کس طرح کا پاکستان چاہتے تھے؟ ہمارے قائد اعظم کے پاکستان میں بظاہر ناظرین جمہوریت بھی ہے، لیکن کیا جمہوریت کے ساتھ انصاف ہے؟ یہاں پر اقلیتیں بھی ہیں، کیا اقلیتوں کا تحفظ ہے ہمارے پاکستان پہ؟ یہاں قانون بھی ہے، کیا قانون کی حکمرانی ہے؟ کیا قانون ہمارے ساتھ انصاف کرتا ہے؟ قائد صاحب، یہ سب چیزیں نظر آتی ہیں آپ کو؟ نہیں، اب ظاہر ہے اس میں وی آر لیگنگ فار بیہائنڈ، اور اس میں اگر ہم یہ کہیں کہ ایسا سب کچھ ہے تو میرے خیال میں وہ سرین غلط ہوگا. اور اس کے لیے مگر یہ بھی کہ یہ وقت کے ساتھ ساتھ ہم شکار ہوئے ریشہ دبانیوں کا بھی، اندر سے بھی باہر سے بھی، اور ہم نے اس محاذ پہ کچھ زیادہ نیک نامی نہیں کمائی. لیکن یہ کہ جو آئیڈیلز تھے اور جس طریقے سے وہ اسٹرگل تھی، اس اسٹرگل میں جو لیڈرز تھے، اور اس میں ظاہر قائد اعظم ہمیں مسلم لیگ کے لیڈر تھے، تو ایون مسلم لیگیں بھی اگر ہم کتنی بن گئی ہیں؟ ہاں، ایک تو وہ بھی بن گئی ہیں، اور پھر یہ ہے کہ اب کسی ایک جس کے ساتھ بھی آپ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کر لیں تو وہ کون جو ہے کسے کہہ سکتے ہیں کہ آج اس منصب پہ ہے یا اس مقام پہ ہے جہاں پہ قائد تھے. تو میرے خیال میں لیکن یہ کہ جو ایک بات چلیں عذرائے تفنن آج دن بھی ہے وہ کہہ دوں، وہ میں کہہ رہا تھا کہ وہ جو ترانہ ہے، ہاں جی، وہ اس پرچم کے سائے تلے، تو وہ ہم نے دیکھا کہ وہ ہمارا بینڈ بجا رہا تھا. اس کو تو میں یہ کہہ رہا تھا فہیم صاحب سے کہ حضور مجھے عسکری تو معاملات کا کچھ پتہ نہیں، مگر موسیقی سے تو کچھ تھوڑا بہت علاقہ ہے. تو بڑی اچھی دھن تھی جو ہم نے سنی. ٹھیک، تو مجھے بریک لینی ہے ناظرین، پروگرام میں وقت ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. قومی سلامتی کے لیے ایک نئی پالیسی تیار کی گئی ہے جس کو معاشی پالیسی سے مشروط کیا گیا ہے، جس میں کلاسر صاحب یہ کہا گیا ہے کہ بیرونی امداد اور قرضوں پر انحصار ختم کیا جائے گا. نئی حکمت عملی تیار کی گئی ہے. کل ہمیں IMF سے دوسری قسط ملی ہے 55 کروڑ 30 لاکھ ڈالر کی. اسحاق ڈار صاحب نے معیشت کو اتنا زیادہ مضبوط کر دیا ہے کہ ہم یہ خود انحصاری کی طرف جا سکے، اتنا سنبھالا دے دیا انہوں نے معیشت کو. بہت دفعہ ایسے سٹیپس ہوتے ہیں، ایسی خبریں آتی ہیں کہ بندے کو ہنسی آتی ہے رونے سے زیادہ. جو آپ ابھی سنا رہی ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کی طرف جا رہے ہیں، معاشی خوشحالی کا ایک بہت بڑا پلان بنایا جا رہا ہے. اور احسن اقبال صاحب یہ پلان 2025 بنا رہے ہیں. آج کل پوری وزارتوں کو کہا جا رہا ہے کہ ہم اپنا ان پٹ دیں، ہمیں یہاں پہ ایڈوائسز کریں کہ ہم نے 2025 کا بنانا ہے. تو یہ تو ان کی فیوچرسٹک ہو سکتا ہے اپروچ ہو. ہم ان کو ابھی سے ان کی جیسے کاج صاحب کبھی کبھار ان کو بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ دیتے ہیں، آج میں دینے کو تیار ہوں، تھوڑا سا چلیں بھی دے دیتے ہیں، بنا رہے ہوں گے. ایک بڑا انٹرسٹنگ فگر آپ کے ساتھ میں شیئر کروں. کل میں بھٹو صاحب کی میں نے کچھ تقریریں یہاں سے فوٹو کاپیز کروائی ہیں قومی اسمبلی کی لائبریری سے. ان کی میں تقریر پڑھ رہا تھا 14 اپریل 1972 کی. یہ 4 مہینے بعد کی ہے جب یہ پاکستان 2 حصوں میں تقسیم ہو چکا تھا اور قومی اسمبلی کا پہلا اجلاس ہوا تھا جس میں بھٹو صاحب کو انہوں نے آ کے تقریر کی تھی. اس میں فارن ڈیٹ سے ریلیٹڈ باقی تو تقریر ایک شاندار سپیچ ہے، کبھی اس پہ بات کریں گے. بہت ایک لمبی تقریر بھٹو صاحب نے جو پہلی تقریر کی تھی، کل میں اس کو بڑا ڈیٹیل سے پڑھا تھا. انہوں نے فارن ڈیٹ کے حوالے سے بڑے انہوں نے خوفناک فکر دیا بھٹو صاحب نے اپنی تقریر میں. یہ شاید میرے لیے بھی نئی چیز تھی اور پاکستان کے بہت سارے لوگوں کے لیے بھی نئی چیز تھی کہ 30 مارچ 1971 تک جو پاکستان کے قرضے تھے، بقول بھٹو صاحب کی ان کی سپیچ کو کوٹ کر رہا ہوں، وہ $3.5 بلین تھے. $3.5 ارب کا قرضہ تھا ہمارے اوپر اس وقت. اور ہر سال ہم $231 ملین جو ہیں ڈیٹ سروسنگ کر رہے تھے، ان کو واپس کر رہے تھے. اور لوکلی طور پر جو ہم قرض اٹھا رہے تھے وہ بھی تقریباً $7 بلین روپیز کا قرض تھا جو اینولی ہم بینکوں سے لون لے رہے تھے. اور بھٹو صاحب اس پہ خاصے سیریسلی ڈسٹرب تھے کہ ہمارے فارن ڈیٹ بڑھتے جا رہے ہیں. اور ایوب خان پیریڈ پہ خاصی انہوں نے تنقید کی کہ اس کو بڑا معاشی حالت کا، اس کو گرین ریولیوشن کہا جاتا ہے کہ شاید بھٹو صاحب خود بھی اس دور کا حصہ تھے. تو خاصی تنقید کی کہ ہم نے $3.5 بلین قرضہ لیا ہوا ہے. یہ پہلے 22 برس میں ہم نے $3.5 بلین لیے. آج 6 ایئرز بعد، 40 سال بعد بھٹو صاحب کی اس تقریر کے بعد ہمارے قرضے جو ہیں وہ $70 ارب ہو چکے ہیں. 1971 میں $3.5 بلین تھے، آج $70 بلین ہو چکے ہیں. اور مجھے حیرانی ہوتی ہے کہ ان کے پاس کوئی پلان نہیں ہے. کسی وقت میں نے وہ خبر شیئر کرنی ہے کہ قومی اسمبلی میں پوچھا گیا اسحاق ڈار صاحب سے کہ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ اپنے فارن ریزرو کو کیسے آپ ان کو اوپر لے کے جائیں گے، یہ تو نیچے آ رہے ہیں.
जो मुझिका खेज किस्म की रिडिकुलस ये पॉलिसी तो फिर एक मजाक ही लगती है ना, पॉलिसी एक मजाक ही लगती है। अच्छा क्लास साहब, मैं आपसे एक बड़ी शेयर करूंगा, एक लाइट सी चीज शेयर करना चाहता हूँ क्लास साहब आपसे। आपको याद है जब यहाँ निगार खाने कायम थे और फिल्में बना करती थी, हम भी कभी कभी चले जाते थे यहाँ तालिब इल्मी और उसके बाद भी, तो वहां पे ना एक प्रोफेशनल कहानी सुनाने वाले होते थे जो आपके सामने पूरी फिल्म एनेक्ट करते थे और बनाते थे। जो भी एक सामने एक प्रोड्यूसर आ जाता था तो वो एक बड़ी जानते होंगे लोग। तो जब मैं ये विजन 2025 देखता हूं तो मुझे उसी तरह का सब्ज बाग, ये बात नहीं है कि जो आज नवाज शरीफ साहब ने कहा है ये काबिल अमल नहीं है, ये 1000% काबिल अमल है। मगर ये जो 70 बिलियन के कर्जे हैं, या 70 बंदे पकड़ लेना नाजायज पैसे वाले, तो ये पैसे वापस हो सकते हैं अगर आप कार्टेल से आज आजाद करवा लें। मैं एग्री करता हूं और ये बिल्कुल ठीक नवाज शरीफ साहब ने जो है वो कहा है कि इसको ये करें, लेकिन बात यह कि हु विल बेल द कैट, और जो वो कैट जो बेल है वो किस किस के गले में आएगी। तो जो ये कहानी है ना, ये और ये जो हमें बाबर, ये जो मैं अभी थोड़ी देर पहले रिलेट करता हूं, मिसाल आपको देता हूं कि जी ये हो नहीं सकता। मिसाल के तौर पर जिसने मलेरिया की वैक्सीन बनाई थी, अगर वो ये सोच रहा होता कि ये नहीं हो सकता तो अब तक ये हो सकता है। ये है, ये एक जिसे आप कहते हैं ना दश्ते इम्कान है दुनिया, ये सुबह ठीक हो सकता है। 2 दिन में आपके बिजली का क्राइसिस खत्म हो सकता है अगर आप इसका फोरेंसिक ऑडिट करवाएं। 1985 से लेके 92 के सारे मुआहिदे सामने रखें और देखिए हजूर हमसे ले क्या रहे हैं और हमें कौन से अंधेरे दे रहे हैं, परसों ठीक हो जाएगा। लेकिन इतने कर्जों से ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये सिर्फ वादे नहीं है, मगर करेगा कौन? लेकिन इतने कर्जों से निजात हासिल हो तो ये सब कुछ मुमकिन हो सकता है। ये सारे कर्जों से बात हो सकती है। ये अभी अर्जेंटीना की बात की मैंने, अभी आपसे एक्वाडोर की बात की, इन्होंने कहा कि जाएं गायब हो जाएं भाई, हमसे कर्जे हमने दे दिए कर्जे आपके। मामला हो सकता है, लेकिन फिर वही मामला कि आपकी अगर खुद आपकी जान उस तोते में हो और तोता वो आपका अकाउंट हो जो बाहर पड़ा हुआ है, तो फिर आप उससे मामला नहीं कर सकते। और अगर आपके ऊपर से शुगर मिल्स हो, इसी से जुड़ी क्लासेस आपकी खबर ले लेते हैं। क्लास साहब कि इससे पहले भी हमने स्कैंडल शेयर किया, एक नया स्कैंडल शुगर मिल्स के मालिकान के खिलाफ। शुगर मिल्स भी इन्हीं की हैं, हुकूमत में भी यही है, जखीरा अंदोजी भी यही करते हैं। क्या मामला नया सामने आया अब? शाजिया, शुगर मिल्स के तो 3-4 इकट्ठे तो मेरे पास स्कैंडल आ गए, एक एक करके ये शेयर करेंगे आपके साथ और डॉक्यूमेंटेड है, सारे के सारे डिटेल मौजूद है। इंटरेस्टिंगली यहाँ पे 11 दिसंबर को एक मीटिंग की है इसाक डार साहब ने। उस मीटिंग में उनके सामने एक रिपोर्ट पेश की गई और जिसके डॉक्यूमेंट्स मेरे पास मौजूद हैं। अगर वो उसको चैलेंज करना चाहते हैं तो हम स्क्रीन पर भी दिखा देंगे। वो बड़े सीक्रेट डॉक्यूमेंट है, इनको सीक्रेट करके रखे हुए हैं। वो फरमाते हैं, इनके सामने कहा गया कि पाकिस्तानी शुगर मिल्स ने एक अजीबो गरीब काम किया। ये पहले बता दूं ताकि लोगों को समझ आ जाए, और उन्हें पता भी है मेरा ख्याल लोग समझ आ रहे हैं कि ये मिलें आम लोगों की तो हो नहीं सकती। इसमें पीपल्स पार्टी के लीडर हैं, उनकी शुगर मिले हैं। इसमें तहरीक इंसाफ के लीडर हैं, उनकी शुगर मिले हैं। नवाज शरीफ साहब की जमात है, उनकी शुगर मिले हैं। उसके बाद बाकी ये टेक्सटाइल के और दूसरे लोग हैं, लैंड लॉर्ड, उनके भी शुगर मिले हैं। ये बैकग्राउंड सामने रख के अब आपको स्टोरी में एक्सप्लेन करूं। ठीक है। उन्होंने कहा कि हमारी शुगर मिलों ने एक अजीबो गरीब ये काम किया कि पिछले 3 माह में बकायदा फिगर दिए गए, जब आलमी मार्केट में चीनी की कीमतें मुसलसल गिर रही थी तो पाकिस्तानी शुगर मिल्स मालकान ये चीनी की कीमतों को ऊपर लेके गए हैं और इन्होंने पाकिस्तानी अवाम को लूटा है और इन्होंने चीनी महंगी करके बेची है। एक तरफ तो ये मार्केट में हमेशा बताया जाता है कि जब आलमी मार्केट में प्राइसेस कम हो रही है तो पाकिस्तान में भी कम की जाती हैं, जब बढ़ रही है तो होती है तो फौरन बढ़ाई जाती है, लेकिन कम करने का कोई कंसेप्ट नहीं है। एक तो ये इल्जाम लगा इन पे कि इन्होंने पाकिस्तानी मार्केट में चीनी महंगी की है जब आलमी मार्केट में वो सस्ती हो रही थी। दूसरा जो इससे बड़ा सीरियस उन्होंने इन पर इल्जाम लगाया है, इसमें उस रिपोर्ट में इसाक डार साहब के सामने पेश की गई और जो उन्होंने दबाई है उस रिपोर्ट को, और जो मेरे पास काफी उसकी बई दवे मौजूद है उसकी, उसमें इनको बताया गया है कि ये जो पाकिस्तानी यहाँ पे ये शुगर मिल्स वाले हैं, इन्होंने हमें डाटा दिया था। इन्होंने कहा था कि हमने एक्सपोर्ट करनी है शुगर, एक तो हमें सब्सिडी दें, जो इनको अरबों रुपए की सब्सिडी दी गई अवाम के पैसों से। ये सब्सिडी समझने की जरूरत है, कैश में पैसे दिए जाते हैं इन शुगर मिल्स को कि आप जाएंगे और एक्सपोर्ट करें। जो किराया जो कास्ट है वो सारी की सारी अवाम के पैसों से इनको दी जाती है। इन्होंने हमें बताया था कि 18 लाख टन हमारे पास चीनी स्टॉक में पड़ी हुई है, लिहाजा हमें 12 लाख टन जो है आप हमें एक्सपोर्ट करने दें और उस पर हमें पैसे भी दें अरबों रुपए सब्सिडी के। अच्छा। इन्होंने ये कहा कि जब इनके पास स्टॉक में मौजूद थी 18 लाख थी और उसमें से सिर्फ 7 लाख टन इन्होंने ये एक्सपोर्ट की है, ऊपर से क्रशिंग सीजन शुरू हो रहा था नवंबर में, तो इसके बाद तो चीनी की कीमतों को कम होना चाहिए था। आवाम से हमने इनको सब्सिडी भी दी, हमने इनको पैसे भी दिए और उसी आवाम से इन्होंने चीनी की कीमतें बढ़ा के इन्होंने माल मतलब अभी कमाल है, सब्सिडी भी ले ली और कीमतें भी बढ़ा दी इन्होंने, स्टॉक भी इनके पास पड़े हुए थे।
तो ये इन्होंने झूठ बोले हैं हुकूमत पाकिस्तान के साथ। उसी झूठ को आगे से हमारी ब्यूरोक्रेसी जो DMG माफिया, मैं जैसे मैं कहता हूँ सेक्रेटरी साहब शफकत नदवी साहब बैठे हुए हैं यहाँ पे, उन्होंने उस झूठ को बई किया। बई करने के बाद इनको सब्सिडी दी गई, उसके बाद कीमतें बढ़ाई गई। उन्होंने आवाम से एक तरह का चीनी की कीमतें बढ़ा के पैसे भी लिए और आवाम से डायरेक्ट पैसे भी लिए सब्सिडी की उस शक्ल में। अब इसहाक डार साहब को ये तजवीज दी गई उस इजलास में। अगेन मेरे पास डॉक्यूमेंट्स हैं और बकायदा लिखी हुई चीजें हैं कि सर इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। यहाँ कॉम्पिटिशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो रेगुलेटरी बॉडी है उसका काम ही ये है कि मसनूई तरीके से अगर आप कीमतें बढ़ाएंगे, लोगों को लूटेंगे तो इन पर जुर्माने होने चाहिए। इससे पहले मैं बता दूं एंग्रो को हुआ था जुर्माना, फौजी फर्टिलाइजर को, इन दोनों को 10 करोड़ रुपए का हुआ था कि इन्होंने किसानों को लूटा है और खाद की कीमतें गलत तरीके, गैस भी सस्ती लेते रहे और वहां पे ये खाद भी महंगी बेचते रहे। उनको हुआ, JGVL को हुआ था LPG पे, इनको जुर्माने हुए थे। अब कहा गया इसहाक डार साहब को इन शुगर मिल्स पर भी अब कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को चाहिए वो जुर्माने करे क्योंकि रेगुलेटरी बॉडी है। इसहाक डार साहब ने कहा जी जान दो जी, क्या जरूरत है। आपने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान के साथ इन्होंने झूठ बोला, बेसिकली झूठ इन्होंने अपने साथ बोला, अपने आप के साथ बोला, क्योंकि इन्हीं की शुगर नहीं, ये फायदे के लिए झूठ बोला, अरबों रुपए के झूठ थे, ये पैसे लेके गए हैं। झूठ इसलिए बोला है कि सब्सिडी के पैसे भी लिए अरबों रुपए के, ऊपर से चीनी महंगी करके बेची, स्टॉक में मौजूद थी और आलमी मार्केट में काम आ रही थी। असल चीज यह है कि इसहाक डार साहब ने इस पे उनको कोई कार्रवाई नहीं की। उन्होंने कहा जी रहने दे, छोड़ दे, बस आप तो देखना कीमतें कम हो रही हैं, बढ़नी थी बढ़ गई, अब दोबारा वो कीमतें कम कर। तो 3 महीने के लिए उनको जो ये रास्ता दिया गया था कि आप पाकिस्तानी अवाम को लूटें, पैसे लें, वो आराम से उन्होंने लूट भी लिए हैं और पैसे ले भी लिए हैं। और इसहाक डार साहब ने कोई कार्रवाई नहीं की, दबा दी है। कार्रवाई करने के बजाय उन्होंने इसको डंप करके खत्म किया है। क्लास साहब मुझे ब्रेक लेने, नाज़रीन प्रोग्राम में वक्त है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो काजी साहब की भी कुछ खबरें, एक्सक्लूसिव खबरें वो भी आपके साथ शेयर करेंगे ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद, मियां वाली से कॉलर हैं यूनस। हेलो जी, अस्सलाम जी, वालेकुम सलाम जी, बोलिए जी। मेरा मसला ये है कि मैं छोटा मोटा ठेकेदार हूँ, मियां वाली में काम करता हूँ प्रोविंशियल हाई में जी। 2012 में मेरा एक चेक बना था 86,000 का। अभी तक जो है ना दोबारा उन्होंने चेक नहीं दिया। साल से मैं देखे खा रहा हूँ, अदालतों में देखे खा रहा हूँ। ठीक है, आपका जो भी मसला है ना, दुनिया टीवी की हमारी जो मेल आईडी है उस पर अपना जो प्रॉब्लम है, जो भी आप डिस्कस करना चाह रहे हैं उस पर आप हमें मेल कर दीजिए, उसके बाद हम आपसे फोन पे भी बात कर लेंगे। इंडिविजुअल मसला था जी हाँ, इंडिविजुअल इनका मसला है जी। कैसे आपकी खबरों की तरफ आते हैं शाजी, मैं ये शेयर करना चाहता हूँ। एक तो है ये ग्लोबल सिक्योरिटी न्यूज वायर से मैंने आज ये खबर देख रहा था कि एक यूनिवर्सिटी ने, मैरीलैंड बेस्ड नेशनल कंसोर्शियम है, उन्होंने एक स्टडी किया। उस स्टडी में ये बताया है कि जो दुनिया भर में 3 बड़े ममालिक हैं जो कि टेररिज्म का सबसे ज्यादा शिकार हुए, पाकिस्तान सर फहरिस्त है, दूसरे नंबर पे इराक है और तीसरे नंबर पे अफगानिस्तान है। अब मामला यह है कि ये बताता चलूं कि पूरी दुनिया में जितने अटैक हुए हैं उनमें से 54% अटैक इन 3 मुल्कों में हुए हैं और इसके अलावा जितनी कैजुअलिटीज हुई हैं या जितनी फैटेलिटीज हुई हैं, जो लोग उसमें जख्मी या मरे हैं, वो भी कुछ 56% के करीब इन मकामात पे। मगर हम थोड़ा सा पीछे जाके अगर गौर करें तो ये 9/11 से पहले, जिस 9/11 का पाकिस्तान या अफगानिस्तान से कुछ लेना देना आज तक साबित नहीं हुआ। और तीसरी बात, इराक जो है, इराक जिसमें कोई वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन नहीं थे और वहां जाके वहां पे एक डिक्टेटर हुकूमत कर रहा था, बुरी भली। अब जो अभी जमहूरियत है सऊदी अरेबिया में, हर जगह जमहूरियत चल रही है वहां पे। तो ये इसके बाद इन्होंने ये जो अनलीश किया हमारे ऊपर, $100 बिलियन हमारा वो खर्च हो गया, 50,000 हमारे लोग मर गए, 5,000 हमारे फौजी शहीद हो गए और आज तक हम इस क्वैगमायर में फंसे हुए हैं। अच्छा, अब ये जो मामला था, इसको मैं अपनी अगली खबर से भी जोड़ता हूं और फिर क्लासरा साहब से इसकी लेता भी हूं थोड़ा सा कि इन्होंने किया क्या। पहले इन्होंने एक किताब लिखवाई, क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन, एक सरकारी नजरिया दान था, उससे जी क्लैश होने वाला है, फिर उन्होंने क्लैश करवा दिया। अब यही क्लैश अगर आप देखें तो यही आगे हुकूमतों ने इख्तियार कर लिया है। मसलन मैं ये जो मेरी बांग्लादेश की दूसरी खबर है जिसके बारे में हम बात कर रहे थे, वक्त कम है, बांग्लादेश की जो इंडस्ट्री थी वो वहां से बाहर आ रही है और वहां पे ये जो मुल्ला कादर और ये सारे मामलात हो रहे हैं, क्योंकि वहां वो क्लास कॉन्फ्लिक्ट ब्रू कर रही थी। तो जो क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन, बांग्लादेश की इंडस्ट्री बाहर जा रही है, हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट वहां कुछ
جی اب نئی کہانی ہے یہ، وہ پرانی کہانی ہو چکی ہے. نئی کہانی یہ ہے کہ یہ انریول ہو کے ویتنام اور انڈیا میں جا رہی ہے. وہاں پہ جو اس انڈسٹری نے ان مزدوروں کا جو حال کیا ہے، اس انریسٹ سے بچنے کے لیے تو سیکولرزم کی اور اپنا فنڈامنٹلزم کی سو کال 2 نمبر لڑائی شروع کروا دی حسینہ واجد نے مولا قادر صاحب کو پھانسی دلوا کے، کیونکہ وہ اس خوف میں ہے. ابھی آپ کو پتا ہے وہ خالدہ ضیاء جو ہے وہ جتنا ماڈل بنا تھا، غربت ختم ہو رہی ہے. پہلی بات تو یہ جب یہ غربت ختم کرنے کی بات کرتے ہیں تو $1.25 جو کماتا ہے اس کو یہ امیر یا غریب نہیں کہتے، یہ غربت ختم ہوئی تھی. اب وہ انڈسٹری وہاں سے نکل کے ویتنام اور ایون جی ایس پی پاکستان آ گئے، وہاں پہ اٹیک ہونے شروع ہو گئے امپورٹرز پہ. تو وہاں بھی وہی جنگ، وہی وار آن ٹیرر، وہی سوال جو پوری دنیا میں کھڑا کر کے لاکھوں لوگ مار دیے گئے، انڈسٹری تباہ کی گئی، وہی حسینہ واجد کا نہیں ہے. مولا قادر کو سزا دے کے ایک فنڈامنٹلزم اور سیکولرزم کے ایک جعلی ڈیڈ ہارس کو بیٹ کر رہی ہیں. تو یہ کہانی وہیں آ کے پہنچی ہے. اور میں پھر اس کو جوڑتا ہوں اور کلاسر صاحب سے کمنٹ لیتا ہوں کہ یہ ہو سکتا ہے جو نواز شریف صاحب نے کہا ہے، لیکن ان عذابوں سے اگر اپنی آبادیوں کو ہم نجات دلوا جی کلاسر صاحب کمنٹ لیجیے گا. نہیں، یہ قائد صاحب کی بات یہاں تک ٹھیک ہے. مجھے خود بھی حیرانی ہو رہی ہے کہ بنگلہ دیش جو ایک یہ پراپر اس کے روٹ پہ جا رہا تھا، اور دنیا بھر کے مشہور برانڈ جو ہیں انہوں نے اپنی وہاں پہ شاپس کھول لی تھی، اپنے وہاں پہ انہوں نے گارمنٹس کھول لی تھی، سیکٹریز. بلکہ آپ اگر کبھی لندن جائیں، یورپ جائیں، تو آپ کو بہت ساری جگہوں پہ بنگلہ دیش کی بنی پروڈکٹس ملتی تھیں. بڑے بڑے برانڈ انہوں نے وہاں سے لینا شروع کر دی تھی. اور جس طرح کا اشر وہ حسینہ واجد صاحب وہاں پہ فرما رہی ہیں، تو بنگلہ دیش کی اپنی جو اکانومی ہے جو اوپر جا رہی تھی، اور ہم سے خیر سے ان سے کئی گنا ان کے فارن ریزرو ان کے زیادہ ہیں ہم سے. یہ سچویشن کو اتنی زیادہ مجھے روز نہیں لگ رہی، اور پرٹیکولر جس طرح کی وہاں سزائیں دی جا رہی ہیں، جماعت اسلامی کے لیڈرز ہوں ان کو پھانسیاں دی جا رہی ہوں، یا اس میں خالدہ جب کی پارٹی کے لوگ ہوں، تو بنگلہ دیش کے لیے اچھی خبر نہیں. الیکشن کی تیاری کی جا رہی ہے دوسرے الفاظ میں. اب یہ الیکشن تو نہیں ہو رہا، فساد ہو رہا ہے، کیونکہ الیکشن میں جو مین ان کے اپوزیشن پارٹیز ہیں وہ تو ساری کی ساری بیکاٹ کر کے بیٹھی ہوئی ہیں. یہ ون وے وہ ٹریفک جیت رہا. اور اس میں بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے، میں کوئی انٹرنیشنل پریس کو دیکھ رہا تھا، ایون انڈینز بڑے ایکٹیویٹ ہوئے ہیں، وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں ان سے، وہ جو خالدہ ضیاء ہیں یا دوسرے جنرل ارشاد ہیں، ان کو راضی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ الیکشن میں حصہ لیں. اور بلکہ مجھے تو یہ بھی میں نے کہیں پہ پڑھا تھا کہ یہاں تک بھی انڈین کہہ رہے ہیں کہ آپ الیکشن میں پارٹیسپیٹ کر لیں، اور 6 مہینے بعد ہم حسینہ واجد کو کہیں گے کہ وہ پاور سے ہٹ جائیں یا کوئی نیو ارینجمنٹ کیے جائیں تو آپ دوبارہ آ جائیں. تو وہ خیر ان کی باتوں میں، ان کی کہانی میں نہیں آ رہے وہاں پہ کہ جو اپوزیشن پارٹیز ہیں. اس لیے بنگلہ دیش کا جو کرائسس ہے، اگرچہ وہ کہتے ہیں ان کا انٹرنل کرائسس ہے، لیکن اب دنیا میں کوئی چیز انٹرنل نہیں رہے گی. یہ کہہ دینا کہ ہمارا اندرونی معاملہ، میں نہیں سمجھتا کہ دنیا میں کوئی چیز اب اندرونی معاملہ رہے گی کہ یہ ہمارا ذاتی معاملہ ہے، وہ نہیں رہے گا. وہ ہر جگہ ایک کنسرنڈ ایک کمیونٹی ایک موجود ہے جو آپ پہ آ کے ایشوز پہ بات کرے گی، ہیومن رائٹس پہ بات کرے گی. جو میرے لیے سب سے زیادہ کنسرن کی بات ہے، جو میرا تھوڑا سا ایک ڈریم شیٹر ہوا یورپ کے حوالے سے، کہ پاکستان میں تو سزائے موت پہ انہوں نے پابندی لگوائی، جو میں بھی سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ٹھیک کیا، کہ میں بھی ذاتی طور پر اس چیز کے خلاف ہوں کہ اب لوگوں کو آپ ہینگنگ کریں یا چیزیں کریں، 25 سال تک وہ سزائیں دیں، ان کو 30 سال تک دیں. ہو سکتا ہے بہت سارے لوگوں کو اس پہ بھی اعتراض ہو میری اس بات پہ، یہ میرا اپنا ایک ویو ہے. لیکن جب ہمارے ہاں ایک سزائے موت دی گئی تو اس پہ تو انہوں نے بڑی سختی کر دی، اور پورا یورپ کھڑا ہو گیا کہ آپ یہ کیا کام کر رہے ہیں، کیا حرکتیں کر رہے ہیں. اور باقاعدہ ہماری جی پلس کا جو اسٹیٹس تھا اس کو ڈیفر کیا گیا. اس پر کوئی نہیں بولتا. بنگلہ دیش میں دیا جا رہا ہے، اور وہ اسٹیٹس ان کے پاس بھی ہے جو ہمیں ٹریڈ کی فیسلٹیز دی. بنگلہ دیش میں جماعت اسلامی کے لیڈروں کو ایک کو سزائے موت دے گی ہے، اور 5-6 اور ابھی ان کو دینی ہے. اس پہ پورا یورپ کو یہ خاموش ہے، اس پہ انہوں نے بنگلہ دیش کے ساتھ ایشو ریز نہیں کیا. ہمارے ساتھ ریز کیا. ہمارا تو مطلب ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ ایک غریب کی جورو والا حساب ہو چکا ہے کہ ہمارے اوپر تو ہر زیادہ چڑھائی کر دیتے ہیں، اور ہم اس پہ چڑھائی لے بھی لیتے ہیں. ایون یورپ کو ضرورت نہیں ہو رہی کہ وہ بنگلہ دیش کے ساتھ یہ مسئلہ اٹھائے. تم لوگ کیسے پھانسا دے رہے ہو؟ ہمیں تو روکتے ہیں پھانسا دینے سے. ٹھیک کرتے ہیں، آپ مان لیتے ہیں کہ آپ ہمیں ٹریڈ کی فیسلٹیز دے رہے ہیں، ہمیں $1 بلین کا فائدہ ہوگا، جابز ہوں گے. تو یہ کنڈیشنلٹیز ان پہ کیوں نہیں آپ اپلائی کر رہے بنگلہ دیش پہ؟ ان کو بھی روکیں کہ آپ ہی نہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. جہاں معاشی فائدوں کی اپنی فوائد کی بات آتی ہے وہاں یہ آوازیں نہیں اٹھائی جاتی. کلاسر صاحب پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے. کلاس صاحب جاتے جاتے مسیحی برادری کو ایک دفعہ پھر سے ہماری طرف سے کرسمس کی جو وہ خوشیاں مبارک. آپ کچھ میسج دینا چاہیں مسیحی بہن بھائیوں کے لیے؟ نہیں، بالکل ان کو ہیپی کرسمس. لیکن مجھے یہ دکھ ہے کہ جس دن ان کی یہاں پہ خوشیوں کا دن ہے پورے سال میں، ان کے لیے پورا یورپ جو ہے وہ اس وقت سیلیبریشنز میں اس وقت مصروف ہے. پاکستان کے ہمارے مسیحی برادر جو ہیں بیچارے ایک خوف کی فضا میں ہیں، باہر نہیں نکل سکتے، شاپنگ نہیں کر سکتے، کہیں پہ آ جا نہیں سکتے. اور کل کا دن ہم نے دیکھا ہے کہ پورے کا پورا ملک ایک یہ کرفیو کی سچویشن میں رہا ہے. تو یہ تو مجھے ان کے ساتھ ہے، بٹ آئی ہوپ کہ آج ان کا ایک ان کے لیے بہت بڑا خوشی کا دن ہے، اینڈ دے شوڈ گو آؤٹ اینڈ سیلیبریٹ اٹ. اور ہمیں
جو ہمارے مسیح دوست ہیں بھائی ہیں ان سے وہ ہم کو کیک بھی کھائیں گے, مبارکباد بھی ان کو دیں گے. ضرور جی قاری صاحب. میں بھی ان کی آواز میں شامل کرتا ہوں. اور پھر یہ جو ہمارے ہاں یہ جو ہمارے دامن گیر ہوتی ہیں یہ شرمندگیاں, ہمارا کوئی تہوار ہو, ہمارا کوئی چیلم آ جائے, یا ہمارے اور جو بھائی یہاں رہتے ہیں ان کے لیے تو یہاں ٹیلی فون بند کرو, یہ کرو. تو کلاسرا صاحب میں نے یہ اس لیے سٹوری یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے کی تھی, یہ جو عذاب مسلط کیے گئے ہیں اور جس طرح آپ نے ویسٹ کی دوغلے پن کا جو اشارہ دیا ہے وہ اور معاملوں میں بھی ہے کہ وہاں جو ہے یہ وار آن ٹیرر یہ ہمارے لیے ہے, ادھر کچھ اور معاملہ ہے. تو اللہ کرے کہ ہم اس سے نجات حاصل کر سکیں. اور اقلیتوں کو جو تحفظ دینا جو ہے وہ ہماری ریاست کی ذمہ داری ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ناظرین. پروگرام کے لیے آپ ہمیں فیڈ بیک دیجیے خبر@duniatv.tv پر. کل تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں. اللہ حافظ.